वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी तेहरान रवाना। ईरानी न्यूज एजेंसी इरना के मुताबिक मोहसिन नकवी ईरानी सुप्रीम लीडर को फील्ड मार्शल का अहम पैगाम पहुंचाएंगे। मोहसिन नकवी ने दौरा ईरान से पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। दौरा ईरान से मुतालिक वज़ीर आज़म से मुशावरत की। वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को ईरानी क़यादत से मुलाकात से मुतालिक खुसूसी हिदायत दी है। मोहसिन नकवी का चंद दिनों में ये तीसरा दौरा ईरान है। मोहसिन नकवी का दौरा सालिसी की कोशिशों का हिस्सा है। खत्ते की सूरत हाल और कशीदगी में कमी के लिए इकदामात पर तबादला ख्याल होगा। अमरीका का ईरान में गोरोक और जजीरे कुशम में तनसीबात को निशाना बनाने का दावा। सेंटकॉम का कहना है आपनाए हुर्मुज और खलीजी मुल्कों की तरफ दागे गए मुतादिद बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स को रोक लिया। ईरानी हमले में किसी अमरीकी एहलकार को नुकसान नहीं पहुंचा। पासदारान इनकलाब का कहना है अमरीकी हमले के जवाब में अमरीकी अड्डों को मिसाइलों से निशाना बनाया। अमरीकी कार्रवाइयां जारी रहीं तो आबनाए हुर्मुज मुकम्मल तौर पर बंद कर देंगे। आबनाए हुर्मुज की बंदिश का जिम्मेदार अमरीका होगा। ईरान की वजारत खारजा ने कहा अमरीकी फौज ने रेडार सिस्टम और साहिली निगरानी की तंसीबात पर हमला किया। अमरीकी हमला जंग बंदी की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है। ईरानी अफवाज ने जायज दिफा के हक के तहत जारहाना इक़दाम का मौसर जवाब दिया है। आबनाए हुर्मुज में झड़पे। बहरीन में खतरे के सायरन बच गए। बहरीन की वजारत दाखिला का कहना है शहरियों और रिहायशियों से दरख्वास्त है पुरसुकून रहें और करीबी महफूज मकाम पर चले जाएं। कुवैत का कहना है फजाई दिफा का निजाम मिसाइलों और ड्रोन्स को रोक रहा है। कुवैती फौज ने मजीद कहा धमाकों की आवाजें फजाई दिफा के निजाम की जानिब से अहदाफ को निशाना बनाए जाने की वजह से है। शहरियों से अपील है हिफाजती और सिक्योरिटी हिदायत पर अमल करें। यूएई और कतर की बहरीन और कुवैत पर हमलों की मजम्मत। ईरान ने जंग बंदी डील पर इत्तेफाक नहीं किया। अमरीकी सदर ट्रंप का एनबीसी को इंटरव्यू। कहा ईरान के पास बिल आखिर मुआहदे के सिवा कोई रास्ता नहीं। ईरान वो इकदामात करने पर मजबूर होगा जिसका उसने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। जंग को हल करने में वक्त लगता है, ये काम फौरी नहीं होते। यकीन है ईरान के पास सिर्फ 21 से 22% मिसाइल बाकी है। ईरान के ताकतवर होने से मुतालिक मगरिब का देरीना डरावना ख्वाब अब हकीकत बन गया। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर बराए खारजा अमूर डॉक्टर अली अकबर विलायती ने एक्स पर लिखा ईरान मजीद मजबूत हो रहा है और स्ट्रेटेजिक नक्शा दोबारा तश्कील दिया जा रहा है। अमरीकी सदर ट्रंप को आबनाए हुर्मुज दोबारा खुलवाने के लिए आर्जी मुआहदे की जरूरत है। खित्ते में समझौते का ख्वाब देखने वाले बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक गलती कर रहे हैं। आजाद कश्मीर में ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के खिलाफ एक्शन। कलदम तंजीम के 72 अफराद गिरफ्तार। मुजफ्फराबाद में पुलिस तर्जुमान ने बताया गिरफ्तार अफराद पर सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाने के इल्जाम है। एहतजाज की आड़ में किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं। सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए। अमन व अमान खराब करने वाले अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। पुलिस ने सोशल मीडिया पर गुमराहकुन मालूमात फैलाने वालों को वार्निंग दी है कि कानून शिकनी पर कटहरे में लाया जाएगा। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी कलदम तंजीम करार। जम्मू कश्मीर एक्शन कमेटी ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के नाम से काम करने वाली तंजीम फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। अवामी एक्शन कमेटी के नाम से काम करने वाली तंजीम भी फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। हुकूमत आजाद जम्मू कश्मीर के महकमा दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आजाद कश्मीर में हंगामा आराई करने वाले अनासिर तालिबान खारिजियों के हामी है। सियासत के नाम पर इंतशार फैलाने वालों से अब किसी किस्म की बात नहीं होगी। वजीर आजम आजाद कश्मीर का दो टोक मौक़िफ़। कहा मखसूस सियासी जत्थे और ट्रोल्स इस वक्त आजाद कश्मीर में अफरा तफरी फैलाने पर तुले हुए हैं। एक्शन कमेटी के लीडरों के बयानात रिकॉर्ड पर है कि वो रियासत पर धावा बोलने से पीछे नहीं हटेंगे। रियासत पुरान एहतजाज का हक तो देती है लेकिन ब्लैकमेलिंग या यरगमाल बनाने की इजाजत हरगिज नहीं देती।
زرداری ہاؤس پہ پی پی آزاد کشمیر کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس کے بعد وزیر اعظم آزاد کشمیر کے چیئرمین پی پی بلاول بھٹو سے ملاقات ہوگی۔ آزاد کشمیر میں ایک پریشر گروپ ہے، شرائط نہ ماننے کی باتیں حقائق کے منافی ہیں۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کی سوال یہ ہے میں گفتگو کہتے ہیں 38 میں سے 32 مطالبات پر عمل درآمد کیا جا چکا ہے، 19 مطالبات ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے پورے کیے گئے، کچھ مطالبات ایسے ہیں جن میں اربوں روپے کے فنڈ درکار ہیں، اس میں وقت لگے گا۔ حکومت نے کچھ فنڈ جاری کر دیے ہیں اور کچھ جاری کرنے ہیں۔ معاہدے کے مطابق 177 مقدمات ختم کر دیے گئے، متاثرین کو اتنا معاوضہ دیا گیا جتنا پولیس شہداء کو دیا جاتا ہے۔ گلگت بلتستان میں انتخابی دنگل کل سجے گا، انتخابات کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل، انتخابی عمل کی نگرانی کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات، اسکردو میں فلیگ مارچ بھی کیا گیا۔ گلگت بلتستان کے 24 حلقوں کے ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، پولنگ صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ گلگت بلتستان اسمبلی کے انتخابات میں مجموعی طور پر 12 سے زائد جماعتیں اور آزاد سمیت 396 امیدوار میدان میں ہیں۔ شفاف اور پرامن انتخابی عمل کے لیے 7678 افراد پر مشتمل انتخابی عملہ اور 12000 سے زائد سیکیورٹی اہلکار ڈیوٹی دیں گے۔ گلگت بلتستان کے عوام کے حق ملکیت کا خواب پیپلز پارٹی نے حقیقت میں بدل دیا۔ تاریخی قانون سازی سے 28,000 مربع کلومیٹر زمین کے مالکانہ حقوق کو قانونی تحفظ دیا۔ بلاول بھٹو زرداری کا گلگت بلتستان کے عوام کے لیے خصوصی پیغام، کہا اگلا مرحلہ زمین کے مالکانہ حقوق کے قانون پر مکمل اور مؤثر عمل درآمد کا ہے، کوئی دوسری جماعت آئی تو یہ قانون اٹھا کر پھینک دے گی۔ پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں تاکہ دیگر صوبوں کی طرح جی بی کو بھی 18ویں ترمیم کا تحفظ ملے، جی بی کے عوام کے حقوق کا ہر قیمت پر دفاع کیا جائے گا۔ گلگت بلتستان میں ہر طرف شیر کی آوازیں آ رہی ہے، نون لیگ کو عوام ہمیشہ کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ دیتے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہے گلگت بلتستان میں نون لیگ کے علاوہ کسی جماعت نے ایک اینٹ نہیں لگائی، مخالفین نون لیگ پر کیچڑ اچھال کر ووٹ مانگتے ہیں، ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں گلگت کو لاہور جیسا خوبصورت بنائیں گے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں پیپلز پارٹی گلگت بلتستان کے الیکشن میں کلین سویپ کرے گی، صفدر آبان کی اتنی حیثیت نہیں کہ میں ان کو جواب دوں، کوئی کام نہیں تھا تو ان کو گلگت بھیج دیا، جس طرح کی زبان استعمال کی گئی شرم کا مقام ہے۔ بجٹ پر مشاورت کے لیے حکومت اور پی پی وفد کی ملاقات ایوان صدر میں ہونے کا امکان، وفاقی بجٹ اور ترقیاتی منصوبوں پر مشاورت ہوگی۔ ذرائع کا کہنا ہے صدر آصف زرداری مذاکراتی نشست میں موجود ہوں گے، وزیر اعظم شہباز شریف کی بھی شرکت کا امکان۔ ذرائع کا کہنا ہے وفاقی حکومت نے پیپلز پارٹی سے بجٹ کے بیشتر نکات شیئر کر دیے، پیپلز پارٹی وفاقی حکومت سے سندھ کے لیے خصوصی منصوبے اور پروجیکٹ چاہتی ہے، کراچی اور حیدرآباد کے لیے وفاق کے فنڈز پر حتمی بات چیت ہوگی۔ ذرائع پی پی نے دعویٰ کیا نون لیگ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پر اعتراض نہیں، نون لیگ بی آئی ایس پی فنڈز آئی ایم ایف کی رضامندی سے مشروط کرنا چاہتی ہے۔ بجٹ میں بیوٹی پارلرز، جلد کے نگہداشت کے کلینکس اور ہیلتھ کلبز کے سامان پر ٹیکس میں کمی کا امکان۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ہیلتھ کلب، جم اور سلمنگ سینٹرز کے لیے مشینری، آلات اور پرزاجات پر ڈیوٹی 40% سے کم ہو کر 35% کیے جانے کا امکان ہے۔ میک اپ کے امپورٹڈ خام مال اور امپورٹڈ سن بلاک اور سن اسکرین پر ڈیوٹی 44 سے کم کر کے 40% ہو سکتی ہے۔ مردانہ بیوٹی سیلون کے لیے شیونگ کریم پر ڈیوٹی 40% سے کم کر کے 35% کی جا سکتی ہے۔ فیس واش، صابن اور دیگر متعلقہ خام مال پر جلد کی نگہداشت اور چہرے کی پالش کے لیے کریم اور لوشن پر ڈیوٹی 40 سے کم کر کے 35% ہو سکتی ہے۔
जिन के पास शहर में जगह नहीं वो गांव या कहीं भी सोलर लगाएं और शहर में फायदा उठाएं। सोलर से बिजली पैदा करने वालों के लिए खुसूसी स्कीम की तैयारी। जिनके पास शहर में जगह नहीं वो गांव या किसी भी मकाम पर सोलर लगाकर फायदा उठा सकेंगे। रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर उस्मान शौकत की ARY न्यूज से बातचीत। कहा, शहरों में फ्लैट के मालिकान अपने गांव में सोलर लगाकर शहर के फ्लैट में सोलर क्रेडिट ले सकेंगे। वजीर आजम ने सोलर व्हीलिंग की तैयारी की हिदायत की है। फितना खवारिज को अफगानिस्तान में मौजूद कमांडरों से माली मुआवनत मिलती है। ये खारजी भत्ताखोरी, गाड़ियां छीनने, अगवा बराए तावान में मुलव्वस है। खारजी कमांडर शरीयत के निफाज और जहाद के नाम पर नौजवानों को बगलाते हैं। गिरफ्तार खारजी उमरदीन और जज्बा के एतराफी बयान से फितना खवारिज का गुमराहकुन बयानिया बेनकाब हो गया। खारजी उमरदीन ने बताया, खवारिज कमांडर्स के साथ 60 से 70 अफगानी हैं जिन्होंने अफगानिस्तान से ट्रेनिंग ली। खवारिज मुनशियात के आदी और मरकज के अंदर गैर इखलाकी सरगर्मियों में मुलव्वस है। नौजवानों से अपील है वो फितना खवारिज के झूठे दावों से बचे। कोयटा में लेडी डॉक्टर पर तेजाब फेंकने वाला मुलजिम मुकाबले में मारा गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम को बस स्टॉप पर पकड़ने की कोशिश की तो मुलजिम ने फायरिंग कर दी। जवाबी फायरिंग में मुलजिम हलाक हो गया। मुलजिम ने सिविल अस्पताल के अंदर लेडी डॉक्टर पर तेजाब फेंका था। डॉक्टर महानूर को तशवीशनाक हालत में कराची मुंतकिल कर दिया गया। वजीर आला का डॉक्टर महानूर के वालिदा से राब्ता, खैरियत दरियाफ्त की। पाकिस्तान और रूस के दरमियान इंसदाद मुनशियात और नशावर अशिया की रोकथाम के लिए मुआहिदा। गैर कानूनी इमिग्रेशन की रोकथाम के लिए ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। बिश्केक में वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की रूस, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, काजाकिस्तान के वज़राए दाखिला से मुलाकातें। मोहसिन नकवी ने कहा, अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के कैंप्स खित्ते की सिक्योरिटी के लिए खतरा है। अफगानिस्तान में 25 दहशतगर्द तंजीमें सरगर्म हैं। कोकेन डीलर अनमोल पिंकी के खिलाफ कत्ल का केस तफ्तीशी अफसर ने अबूरी चालान प्रोसिक्यूशन के पास जमा करा दिया। चालान के मुताबिक मुद्दई मुकदमा पीर मोहम्मद रोड से गुजर रहा था। इसी दौरान फुटपाथ पर एक शख्स की लाश मिली जहां लोग जमा थे। पुलिस को मुआयने के दौरान मकतूल की जेब से एक डिबिया मिली जिस पर क्वीन मैडम पिंकी डॉन लिखा हुआ था। मुलजिमा के खिलाफ ताहाल इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल नहीं हुई। शोबा प्रोसिक्यूशन का अबूरी चालान की स्कूटनी का फैसला। कराची पुलिस ने अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी। कहा, कोकेन डीलर अनमोल पिंकी की वॉइस रिकॉर्डिंग्स, पैगामात और डिजिटल शवाहिद पंजाब फॉरेंसिक लैब भेजने का हुक्म दिया जाए। मौके पर अपनाया। दौरान तफ्तीश मुलजिमा ने वॉइस रिकॉर्डिंग्स, मैसेजेस और दीगर डिजिटल शवाहिद से इनकार किया। शवाहिद का फॉरेंसिक कराने का हुक्म दिया जाए ताकि मुलजिमा की आवाज की तस्दीक हो सके। चेयरपर्सन पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने कोकेन डीलर अनमोल और पिंकी पर ड्रामा बनाने की मुखालफत कर दी। हिना परवेज भट्ट का कहना है, पिंकी पर वाकई कोई ड्रामा बनाया जा रहा है तो ये इंतहाई शर्मनाक और छिछोरी हरकत है। पिंकी कोई रोल मॉडल नहीं जिस पर ड्रामा बनाया जाए। ये मुआशरे में मुस्बत किरदार अदा करने वाली खवातीन की बेइज्जती है। हम कब तक व्यूअरशिप और पैसे के लिए ऐसे लोगों को रोल मॉडल बनाकर पेश करते रहेंगे? मोमना इकबाल से 2020 में मुलाकात हुई। मोमना के साथ अंदरून और बैरून मुल्क मुताबिक सफर किए। अखराजात खुद बर्दाश्त किए। मुस्लिम लीग नून के MPA साकिब चद्दर का NCCIA में जमा कराया गया बयान सामने आ गया। साकिब चद्दर ने कहा, मोमना इकबाल की साबिका शादी और तलाक का इल्म होने पर शादी से इनकार किया। गुज़श्ता साल अगस्त में ताल्लुकात खत्म कर दिए। मोमना की बहन रिमशा ने ब्लैकमेलिंग से 10,000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर वसूल किए। मोमना के अकाउंट में मुख्तलिफ औकात में 83 लाख रुपए मुंतकिल किए। मोमना इकबाल के मोबाइल में बहुत सी तस्वीर और वीडियोज मौजूद हैं। मशकूक अफराद ने वीडियोज और तस्वीर वायरल करने की धमकियां दी। मोमिना मेरी अहलिया को तलाक लेने पर उकसाती रही। लाहौर के इलाके महमूद बूटी शाह गोहराबाद में स्कूल से वापसी पर बच्ची खुले मैनहोल में गिर गई। बच्ची की वालिदा और गली में मौजूद बुजुर्ग ने बच्ची को मैनहोल से निकाला।
وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین نے واقعے کا نوٹس لے لیا، غفلت برتنے والے ٹھیکیدار کی گرفتاری کا فیصلہ۔ کراچی کے بیشتر علاقوں میں بجلی کی آنکھ مچولی، شدید گرمی میں بجلی کی غیر اعلانیہ بندش سے شہری بے حال، کئی علاقوں میں بجلی کی 16 گھنٹے بندش، گھروں میں موجود بوڑھے، بیمار اور بچے پریشان۔ کراچی کے کئی علاقوں میں پانی کی بھی قلت، عید سے جاری بحران مکمل طور پر ختم نہ ہوا۔ 8 جون سے 12 جون کے دوران ملک کے مختلف حصوں میں ہیٹ ویو کا الرٹ، کراچی میں بھی گرمی کی لہر میں شدت آئے گی، پارہ 40 سے 43 ڈگری رہنے کا امکان، اسلام آباد اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں شدید گرمی کی لہر آئے گی، پشاور، مردان، بنو، ریائی خان سمیت خیبر پختونخوا میں بھی شدید گرمی پڑے گی، سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، سبی، تربت اور پنجگور بھی متاثر ہوں گے۔ ان علاقوں میں درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان۔ کراچی میں حضرت عبداللہ شاہ غازی کا سالانہ عرس شروع ہو گیا، گورنر سندھ نہال ہاشمی نے مزار پر چادر چڑھا کر عرس کی تقریبات کا آغاز کیا۔ عرس میں شرکت کے لیے ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری، سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ ویمنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچ جاری، ڈربی میں پاکستانی ٹیم سری لنکا کے مد مقابل، پاکستان کا دوسرا وارم اپ میچ 9 جون کو اسکاٹ لینڈ سے ہوگا۔ عالمی کپ کا آغاز 12 جون سے شیڈول ہے۔ ایرانی فٹ بال ٹیم امریکہ میں فیفا ورلڈ کپ کھیلنے روانہ، ٹیم کو قرآن پاک کے سائے میں الوداع کیا گیا، تمام کھلاڑیوں نے کلام پاک کو بوسہ بھی دیا۔ ایرانی ٹیم میکسیکو میں اپنا بیس کیمپ بنائے گی۔ ایران کے تینوں گروپ میچ امریکہ میں شیڈول ہیں۔ ایرانی ٹیم کے ایگزیکٹو اور میڈیا ڈائریکٹر سمیت کئی اہم آفیشلز کو امریکی ویزے تاحال جاری نہیں کیے گئے۔ ایران نے ویزا تنازع کے حل کے لیے فیفا سے فوری مداخلت کا مطالبہ کر دیا۔ ایران کی ٹیم 16 جون کو لاس اینجلس میں نیوزی لینڈ کے خلاف اپنی ورلڈ کپ مہم شروع کرے گی۔ فیفا ورلڈ کپ کے جشن کی تیاریاں، ملیر کا صدیق گوٹ بھی عالمی میلے کے استقبال کے لیے تیار۔ نوجوانوں نے پورے علاقے کو فٹ بال آرٹ گیلری میں تبدیل کر دیا۔ میسی کی ٹرافی کے ساتھ تصویر تو کہیں رونالڈو کا شہراء پاک جشن، نیمار جونیئر اور ایم باپے کی بھی دیواروں پر بنے شاہکار مہارت کا منہ بولتا ثبوت۔ ماما برازیل کے ٹھیلے سے لے کر فٹ بال جرسی کے سٹال تک، فٹ بال لورز کا رش ہے، ہر طرف جشن کا سما۔